What is ISSB? ISSB is inter services How to selection prepare board. for? Inter services का मतलब है ISSB. कि तीनों सर्विसेज के लिए, आर्मी के लिए, नेवी के लिए, एयरफोर्स के लिए वहाँ सिलेक्शन होती है. 4 ISSBs हैं पाकिस्तान में, तो वहाँ होती है, सिलेक्शन होती है. और उसमें भी टेस्ट होते हैं 4 दिन. साइकोलॉजिस्ट का टेस्ट होता है, साइकोलॉजी का, डिप्टी प्रेसिडेंट का इंटरव्यू होता है, आउटडोर टेस्ट होते हैं. उन सारे टेस्ट को करके वो उसके बाद रिजल्ट निकालते हैं. देन दे डिस्कस इट वेरी थॉरली और फिर इसका इवेंचुअली नतीजा निकालते हैं. एंड इट्स एज ओल्ड एज अबाउट 1852. अच्छा, हाँ जी, तकरीबन आप समझिए 250 साल पुराना इदारा है ये. वेरी रिफाइंड. सर आप 3000 से ज़ायद इंटरव्यूज कंडक्ट कर चुके हैं. आपके ख्याल में वो क्या एक वीकनेस है जो कैंडिडेट्स में पाई जाती है जिसको वो ओवरकम करके ज़्यादा बेहतर तौर पे टेस्ट में और इंटरव्यू में पेश हो सकते हैं? जी, बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं ना, अ लॉट ऑफ देम दे फेल बिकॉज ऑफ लैक ऑफ अवेयरनेस अबाउट द ISSB टेस्ट्स. यानी आप ये सोचिए कि जब एक दफ़ा लोग जाते हैं टेस्ट देने के लिए तो वहाँ पे तकरीबन उनका कोई 10% के करीब सिलेक्शन रेट है. 100 बंदे जाते हैं तो 10 के करीब सिलेक्ट होते हैं. ठीक हो. लेकिन जो लोग एक दफ़ा फेल होने के बाद दोबारा जाते हैं उनकी सिलेक्शन की रेशियो इससे बेहतर है. वो 16-17% है. वो इसलिए बेचारे फेल हुए होते हैं कि पहली दफ़ा वो तैयारी करके नहीं आए होते. एंड दे हैव नो आइडिया कि हम कहाँ जा रहे हैं, टेस्ट क्या होंगे. सो इन दैट टाइम दे आर शॉक्ड. जब एक दफ़ा वो उससे गुजर जाते हैं, नेक्स्ट टाइम दे पास. सो इसलिए बेहतर ये है कि आप इसको सीरियसली लेके तैयारी करके एंड देन यू गो. सर ये ISSB का जो टेस्ट है इसकी कोई प्री रिक्विजिट्स क्या है? हाँ, ISSB जो टेस्ट लेती है ना, तकरीबन 26 डिफरेंट फील्ड्स की टेस्ट लेती है. फॉर इंस्टेंस PMA के लॉन्ग कोर्स के लिए ले लेगी, PMA के टेक्निकल ग्रेजुएट्स के लिए ले लेगी, कोई नेवी में अगर कोई MBA जा रहा है उसके लिए ले लेगी, किसी लॉयर के लिए ले लेगी, एयरफोर्स के लिए, एरोनॉटिकल इंजीनियर के लिए, या किसी, इतने सारे जो फील्ड्स हैं ना, इन सब के लिए क्वालिफिकेशंस भी और उम्र भी डिफरेंट है. आर्मी के लिए जो लॉन्ग कोर्स के लिए जाते हैं दैट्स FA, FSC, A लेवल्स एंड अबाउट मिनिमम 18 ईयर्स ऑफ एज. ये थोड़ी बहुत इसमें ऊपर नीचे होती रहती है कभी कभी. और बाकी हर प्रोफेशन के लिए मतलब डिफरेंट है. सर आपका 26 साल का आर्मी में एक्सपीरियंस रहा है. आपने ट्रेनिंग में या काम के दौरान क्या क्या चीज़ें सीखी जिन्होंने सारी ज़िंदगी आपका बहुत साथ दिया है? जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने. उन्होंने हमें सब, जैसे हम वहाँ पहुँचे ना ISSB और PMA में जब हम पहुँचे, फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने हमें बिल्कुल ब्रेक किया. बिल्कुल उन्होंने ब्रेक कर दिया हमें. उसके बाद दोबारा से रीबिल्ड किया हमारी पर्सनालिटी को. फिर उसमें जो सबसे मेजर चीज़ें थी, कायदे आज़म भी कहते थे डिसिप्लिन. हमारा मज़हब भी यही कहता है डिसिप्लिन. सुबह 5 बजे उठें, 4 बजे नमाज़ पढ़ने के लिए, फिर अगली नमाज़ पढ़ें, फिर मेहनत करें, फिर सारी उन चीज़ों के गो थ्रू करें. डिसिप्लिन इज़ द बेस्ट थिंग जो आर्मी आपको देती है, फोर्सेस देती हैं. एंड देन सेकंड इज़ हार्ड वर्क. एंड देन यू बिकम वेरी सिस्टमेटिक ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. फिर आप बहुत सिस्टमेटिक हो जाते हैं. वो आपकी पर्सनल लाइफ में भी हेल्प करती है आपको, और फौज में भी हेल्प करती है. सर ये मुख्तलिफ किस्म के जो टेस्ट होते हैं, ख़ास तौर पे ISSB और दूसरे भी टेस्ट, इसमें ये क्वेश्चन बड़ा कॉमन है कि आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है, और स्टूडेंट्स को क्लैरिटी नहीं है कि हम इसका आंसर कैसे करें. सर आप कोई गाइडलाइन प्रोवाइड करें जिसमें स्टूडेंट्स को पता चले कि इसका जवाब सही क्या देना है. जी, वेरी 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 गुड क्वेश्चन. जो स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस है ना, आप जो लिखते हैं उसके ऊपर वहाँ टेस्ट में ज़रूर डिस्कशन होती है. ठीक है. मोस्ट ऑफ द टाइम्स. तो अब बच्चे क्या करते हैं, जो कैंडिडेट्स क्या करते हैं, किसी से सुन लिया कि इनको फौजियों को बुक्स पढ़ना बड़ा पसंद है तो लेट्स से दिस, या इन्हें स्पोर्ट्स का बड़ा शौक होता है तो लेट्स से दैट. ठीक हो. ऐसे करने से, क्योंकि वो तो एक्सपर्ट है ना सारे. अगर मैंने 3000 इंटरव्यूज लिए हुए हैं, हर स्टूडेंट यही कहता है कैंडिडेट कि जी मैं सबसे अच्छा हूँ. सो बट दे आर एक्सपर्ट्स, दे कैन फाइंड आउट कि कौन झूठ बोल रहा है या कौन उसको फेक कर रहा है. तो इसलिए बेहतर है कि मैं आपको बड़ा आसान तरीका बताता हूँ, वेरी इंटरेस्टिंग. आप एक जगह बैठ जाइए, अलग कहीं, गेट अ पेपर एंड अ पेन. ठीक है. ठीक है. उसमें जो जो खामियां या खूबियां एक इंसान में होती हैं, आप में नहीं, किसी में भी, ठीक है, वो आप लिख लें. 50 लिख लें, 60 लिख लें, 70 लिख लें.
ایک انسان جو ہے وہ انٹیلیجنٹ بھی ہو سکتا ہے, رسپانسبل بھی ہو سکتا ہے, ایموشنلی اسٹیبل بھی ہو سکتا ہے, خوبصورت, جو آپ کو لگتی ہیں 50-60 کوالٹیز ایک انسان میں ہوتی ہیں وہ لکھ لیں, اور جو برائیاں ہیں وہ بھی لکھ لیں. دس ول ٹیک یو اباؤٹ ہاف این آور اور سم تھنگ, اینڈ دین پھر آپ اس میں سے لائن لگائیں نیچے کہ یار اس میں سے میرے میں جینوئنلی کون سی ہے. کوئی بھی انسان خوبی اور خامی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا نا. برے سے برا بھی آدمی ہوگا, وہ کسی سے اپنی ماں سے تو محبت کرتا ہی ہوگا یا کسی اور سے. وہ آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ میرے میں یہ خامیاں ہیں, یہ خوبیاں ہیں. وہ 8-10 آ جائیں گی. اس میں سے دین یو سلیکٹ کہ میں نے وہاں کیا بتانی ہے, کیونکہ جو بھی چیز آپ بتائیں گے نا اس پہ پھر ڈسکشن ہوگی. اور اگر آپ نے سچ بولا ہے جی تو اس پہ جتنی مرضی ڈسکشن کر رہے ہیں آپ اس میں سرخرو ہی ہو جائیں گے. سو اس پیٹرن سے آپ لکھیں, اس میں سے سلیکٹ کریں. بالکل ضرورت نہیں ہے کسی اور کی بتانے کی. ہو سکتا ہے وہ اس میں ہوں, آپ کی پرسنالٹی میں نہ ہوں. اگر آپ کو بک ریڈنگ کا شوق نہیں ہے, ڈونٹ سے دیٹ. ہو سکتا ہے آپ کو اسپورٹس کا شوق ہو سکتا ہے لوگوں کی ہیلپ کرنے کا شوق ہو سکتا ہے سوشل سروس کا شوق ہو سکتا ہے پڑھنے کا شوق ہو, فٹ بال کا شوق ہو. آپ وہ لکھیں, اس پہ جتنی بھی ڈسکشن ہو جائے گی وہ آپ کے بینیفٹ میں. سر کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اگر کسی کینڈیڈیٹ میں ہوں تو وہ فوری طور پہ اسٹریٹ وے ریجیکٹ ہو جاتا ہے؟ کئی ایسی کوالٹیز ہیں. فار انسٹنس اگر اس کی انٹیگریٹی میں پرابلم ہے, اس کا کوئی ایسا جو بیہیویئر, رومانٹک بیہیویئر کچھ اس کا ایسا ہے جس کمپلیٹلی ان ایکسیپٹیبل, تو وہ بندہ اگر سونے کا بھی بن کے آ جائے وہ اس کو نہیں رکھیں گے انٹیگریٹی پہ. اگر بندہ ایموشنلی اسٹیبل نہیں ہے وہ اس کو نہیں رکھیں گے. اینڈ دے ہیو ویز اینڈ مینس ٹو فائنڈ آؤٹ, اسی لیے تو ٹیسٹ ہو رہا ہے. اگر کوئی بندہ سوشل ریلیشنز مینٹین نہیں کر سکتا اس کو نہیں رکھیں گے وہ. سب سے بڑی چیز, کسی بندے میں اگر پلاننگ کی ایبلٹی نہیں ہے, پلان نہیں کر سکتا, جی اس کو نہیں رکھیں گے. وہ اس لیے کہ پلاننگ سکھانی بڑی مشکل ہے. اور آپ سوچئے کہ ایک افسر ہے یا ایک کپتان ہے, اس کی پلاننگ ایبلٹی ٹھیک نہیں ہے, اور اس کے نیچے جو حوالدار ہیں, سپاہی ہیں, وہ اس کو بتا رہے ہیں سر ایسے کر لیتے ہیں, سر ایسے کر لیتے ہیں. اس کی پوری جو لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائز ہو جائے گی. تو ایسی چند چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے بغیر سینس آف رسپانسبلٹی, اگر احساس ذمہ داری نہیں ہے کسی آدمی میں, وہ کچھ بھی بن جائے وہ لیڈر نہیں بن سکتا. ہی کانٹ. کسی میں کوئی فزیکل ڈیفارمیٹی ہے, مثلا کوئی فزیکل ڈیفارمیٹی ایسی ہے کہ وہ بول نہیں سکتا صحیح, وہ بھی فوج کا لیڈر نہیں بن سکتا. ظاہر ہے اس نے تو کمانڈس دینے. تو یہ چند چیزیں ہیں جن کی وجہ سے. سر یہ ایک خاص میں طور پہ آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ایموشنل اسٹیبلٹی اور لیڈرشپ کوالٹی, ان دو چیزوں کو کیسے چیک کیا جاتا ہے انٹرویو میں؟ جی, جو ایموشنل اسٹیبلٹی ہے نا, لائف تو بیسیکلی ڈپینڈ کرتی ہے اس کے اوپر. اس میں بہت ساری کتابیں ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کے اوپر. یعنی اس میں اس کو پھر بہت دفعہ انٹرویو کے اندر اس بندے کے اوپر بہت انڈیو پریشر ڈالتے ہیں وہ, بہت زیادہ. اب آپ دیکھو جب کرکٹ کا میچ ہو رہا ہو انڈیا پاکستان کا, ایسے تو بیٹسمین کے لیے بیٹنگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. حالانکہ بالر بھی وہی ہے, وہ بیٹسمین بھی وہی ہے, ایکسپیرینسڈ ہے, بٹ وہ ایموشنز اس کو وہ پریشر لینے کی اجازت ہی نہیں دے رہے ہوتے. اور آپ سمجھیں کہ اگر بندہ جنگ میں چلا گیا, گولیاں چل رہی ہیں, بندے ادھر شہید ہو رہے ہیں, مر رہے ہیں ادھر, اور وہ اگر ایموشنلی اس وقت اسٹیبل نہیں رہتا بندہ, تو مطلب وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. ایک دفعہ ہم کسی جگہ, ہمارا کانوائے جا رہا تھا, اس کا جے سی او ایک کمانڈر تھا, جی ٹی روڈ پہ وہ گاڑی اس کی الٹ گئی, تو اس میں لوگ بھی تھے. اب اس سپاہیوں میں سے ایک بندے نے فون کیا یونٹ واپس کہ جی اس طرح ہوگی. تو ہم نے کہا وہ جے سی او کدھر ہے؟ اس نے کہا سر وہ اس گاڑی والے سے لڑ رہا ہے. انسٹیڈ کہ وہ ڈیل کرتا کہ فوجی گاڑی ادھر پڑی ہوئی ہے, لوگ زخمی ہو کے پڑے ہوئے ہیں, میں اس کو ٹیکل کروں, سارے ٹریفک کو کھولوں. تو دیٹ از ایموشنل اسٹیبلٹی. آپ کس طرح سے غصے میں اپنے ایموشنس کو قابو رکھتے ہیں. اس سے ایموشنل اسٹیبلٹی سے اگر نہ ہو تو آپ کا تو گھر بھی نہیں چل سکتا, نوکری نہیں چل سکتی. آپ اتنا اچھا, بہت اچھا کام کر رہے ہیں, فرسٹ کلاس, اور 2 سال بعد جا کے ایک دن شاہ جی سے لڑ لیں آپ,
It will be difficult for you to survive. So it's emotional stability آپ میں ہونی چاہیے اور اس کے